पार्टीशन तो हुई, लेकिन पाकिस्तान के साथ हिंदू बनिए ने बहुत बड़ा धोखा किया, फ्रॉड किया लॉर्ड माउंटबेटन के साथ मिलकर। 1947 में जब तकसीम हिंद हुआ तो उस वक्त हम थोड़ा सा शुरू से इसको स्टार्ट करते हैं। 1947 में जब तकसीम हिंद हुआ तो उस वक्त बरतानवी साम्राज्य के तहत टोटल 17 ब्रिटिश प्रोविंसेस थे, बरतानवी सूबे थे, और तकरीबन 565 आज़ाद रियासतें थीं, प्रिंसली स्टेट्स थी। उस वक्त जो वो पार्टीशन का मंसूबा था उसके तहत पाकिस्तान को सिर्फ 3 सूबे दिए गए, जिसमें बलूचिस्तान, नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर और सिंध था। ये मुकम्मल सूबे पाकिस्तान को मिले। इसके बाद बकाया जो 3 सूबे थे, इसमें अंग्रेज और हिंदू के गठजोड़ ने इनको टुकड़े टुकड़े कर दिया, और यही वजह बनी उस कत्लो गारत की, उस अलमिये की जो 1947 में जिसने जन्म लिया। बहुत से लाखों लोगों ने हिजरत की, हिंदुओं और सिखों के जत्थों ने मुसलमानों का कत्ले आम किया, मुसलमान महाजरीन का मालो असबाब लूट लिया, औरतों की इस्मत दरी की गई। तकसीम होने वाले इलाकों में पंजाब, जो कि सारा पाकिस्तान को मिलना था, बंगाल और असम शामिल हैं। अब ये तीनों सूबे जो हैं पाकिस्तान के हिस्से में आते थे, लेकिन पाकिस्तान को ना दिए गए। अब हम देखते हैं इसके अलावा बहुत सारी रियासतें थीं जो पाकिस्तान का हिस्सा बनना चाह रही थीं, लेकिन उन्होंने इल्हाक भी किया पाकिस्तान के साथ, लेकिन उसको पाकिस्तान का हिस्सा ना बनाया गया। ज़ोर ज़बरदस्ती और धौंस से इंडियन आर्मी ने उन पर कब्जा कर लिया। आज की वीडियो में हम एक रियासत जूनागढ़ के बारे में डिस्कस करेंगे, जिसके मुसलमान राजा ने पाकिस्तान के साथ बाकायदा तौर पर कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना साहब के साथ साइन किया, इल्हाक किया, और ऑफिशियली जो उनका जो पार्लियामेंट थी वहाँ पर पाकिस्तानी झंडा लहराया गया। लेकिन इसके बावजूद हिंदू बनिए की मक्कारी से इंडियन आर्मी ने रियासत जूनागढ़ पर कब्जा कर लिया। ये कैसे हुआ, इसी के मतलब ये रियासत कैसे इंडियन ज़ेर तसल्लुत गई, इसी के मतलब आज हम डिस्कस करेंगे। दरअसल इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट 1947 जो है, इसके तहत इंडियन रियासतों को मुकम्मल आज़ादी दी गई थी कि वो चाहें तो पाकिस्तान के साथ शामिल हो जाएं, या चाहें तो इंडिया के साथ शामिल हो जाएं, या फिर आज़ाद रियासत के तौर पर भी वो रह सकती हैं। लेकिन फिर एक शोशा छोड़ा गया। लॉर्ड माउंटबेटन और जो गांधी जी हैं, इनका जो गठजोड़ है वो सामने आता था। शोशा क्या था? लॉर्ड माउंटबेटन का एक बयान था कि तमाम जो रियासतें हैं, जो आज़ाद रियासतें हैं, जो बरतानवी साम्राज्य का हिस्सा थीं, इनको इल्हाक करते हुए अपने जियोग्राफिकल जो महल्ले वकूअ है उसको मद्देनजर रखना पड़ेगा। इसी बात को बुनियाद बनाकर मुस्लिम रियासतों पर इंडिया ने कब्जा करना शुरू कर दिया। इनमें से एक रियासत, जैसा कि अभी मैंने आपको बताया कि रियासत जूनागढ़ थी। अब सबसे पहले तो मैं इसका आपको महल्ले वकूअ बताता हूँ। ये रियासत दरअसल गुजरात के जनूब मगरबी साहली खित्ते पर वाक़या है। एक सरसब्ज़ो शादाब इलाका था। रियासत जूनागढ़ का जो पाकिस्तान के साथ फासला है, जो साहली पट्टी के साथ कराची से 430 किलोमीटर का सिर्फ ये फासला है। और अगर हम इसकी देखें तो रियासत जूनागढ़ का कुल रकबा 8643 मुरब्बा किलोमीटर है, और ये रियासत उस वक्त की रियासतों की 5वीं बड़ी
اور امیر ترین اور جدید ترین ریاست تھی۔ اب برطانوی سامراج میں ریاستوں کے سربراہان کو توپوں کی سلامی دی جاتی تھی۔ مختلف ریاستوں کے سربراہان کو مختلف تعداد میں توپوں کی سلامی دی جاتی تھی۔ ریاست جوناگڑھ کے سربراہ کو 13 توپوں کی 13 توپوں کی سلامی دی جاتی تھی۔ اس کے بعد اس کی اہم ترین جگہوں میں سومناتھ کا مندر بھی ہے۔ آپ لوگوں نے ہسٹری کی بکس میں پڑھا ہوگا کہ محمود غزنوی نے سومناتھ پر 17 حملے کیے تھے۔ اگر ہم آبادی کی بات کریں تو وہاں پر اکثریت چونکہ ہندوؤں کی تھی، اور یہ ریاست جو ہے وہ مغلیہ سلطنت کے جرنیلوں نے قائم کی تھی۔ 1718 سے لے کر 1918 تک اس پر 9 نوابوں نے حکومت کی تھی، اور جب انڈیا نے اس پر قبضہ کیا تو مہابت خان جو تھے وہ اس کی باغ دوڑ سنبھالے ہوئے تھے۔ 15 اگست 1947 کو تقسیم ہند کے موقع پر نواب مہابت خان نے تقسیم ہند کے اصولوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ریاست جوناگڑھ کا الحاق پاکستان کے ساتھ کر دیا۔ اس وقت ہندوؤں کی چالاکی اور گاندھی جی کی مکاری کی وجہ سے ریاست کی 2 ذیلی ریاستیں انہوں نے بغاوت کا اعلان کیا۔ ریاست کی فوج نے ان باغیوں کی سرکوبی پر ابھی کام شروع کیا ہی تھا کہ انڈیا نے اسی چیز کو بنیاد بنا کر ریاست میں اپنی فوج جو ہے وہ اتار دی اور بھارت کے ساتھ الحاق کروانے کے لیے مسلسل دباؤ ڈالنے لگا۔ آپ جانتے ہیں چونکہ اس ریاست کے تینوں اطراف میں انڈیا تھا، تو انڈیا نے تینوں اطراف سے ریاست کو مکمل طور پر لاک کر دیا۔ اب جو ساحلی پٹی تھی وہاں سے کراچی کے ساتھ رابطہ تو ممکن تھا، لیکن پاکستانی فوج نے انٹرفیئر نہیں کیا۔ حالات خراب ہو گئے، سپلائی لائن بند ہو گئی۔ 24 سپٹمبر کو لارڈ ماؤنٹ بیٹن کے لیگل ایڈوائزر لارڈ ماؤنٹ بیٹن کو ایڈوائز دیتے ہیں کہ ریاست میں ریفرنڈم کروا لیا جائے۔ اب ہندو بنیے کی یہ شروع سے ہی ریت رہی ہے کہ وہ سکھ اکثریتی علاقوں کو بھی اور مسلم اکثریتی علاقوں کو بھی مختلف ہتھ گنڈوں سے اقلیت میں تبدیل کرتا رہا ہے، اور اب بھی کر رہا ہے۔ آپ نے میری لاسٹ ویڈیوز میں دیکھا ہوگا، میں نے آپ کو بڑی ڈیٹیل سے بتایا تھا۔ تو یہاں پر بھی یہی کھیل کھیلا گیا۔ مسلمانوں کا قتل عام شروع کیا انڈین آرمی نے، عورتوں کو بچوں کو قتل کیا گیا، عورتوں کی عصمت دری کی گئی، اور اسی ڈر سے بہت سارے لوگوں نے وہاں سے سندھ کی طرف جو ہے وہ ہجرت کی۔ اب اسی طریقہ کو استعمال کرتے ہوئے وہاں پر مسلم اکثریت کو مسلم اقلیت میں تبدیل کر دیا گیا۔ اب اگر دیکھا جائے تو ریفرنڈم جو تھا وہ بظاہراً انڈیا کے حق میں تھا، لیکن پھر یہاں پر دھاندلی ہوتی ہے۔ انڈین فوج نے یہ ریفرنڈم خود کروایا اور 20 فروری 1948 کے اس ریفرنڈم کو مکاری سے اپنے حق میں کروا لیا۔ ہندوؤں کی اس مکاری سے پردہ اٹھایا ڈیلی ٹیلی گراف اخبار نے اور ڈان اخبار نے اس ریفرنڈم کو کالی دم قرار دیا اور اس پر گہرے شکوک و شبہات کا اظہار کیا۔ پاکستان نے بھی اس ریفرنڈم کو جعلی قرار دیا، چونکہ نواب مہابت خان قائد اعظم صاحب کے ساتھ الحاق کی دستاویزات پر دستخط کر چکے تھے، اور پھر یہ یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کونسل کی قراردادوں کی بھی کھلم کھلا خلاف ورزی تھی۔ اب نواب مہابت خان صاحب نے اپنی بیوی اور بچوں کو لیا اور ایک جہاز کے ذریعے سے پاکستان آ گئے۔
9 नवंबर 1948 को जूनागढ़ पर भारत मुकम्मल तौर पर काबज हो जाता है। 20 फरवरी 1949 में जूनागढ़ रियासत की आईनी हैसियत ख़त्म की जाती है। इसको सुरशरम एक और रियासत है उसमें ज़म कर दिया जाता है। इसके बाद 1960 में महागुजरात की जो तहरीक थी उसमें जूनागढ़ को गुजरात का हिस्सा बना दिया जाता है और जूनागढ़ की आईनी हैसियत मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर दी जाती है। अब एक सवाल मैं नाजरीन पर छोड़ता हूँ। इंडिया का मौक़िफ़ था कि चूंकि यहाँ पर जो अक्सरियत थी वो हिंदुओं की थी, इसलिए हिंदुस्तान ने इंटरफेयर किया और हिंदुस्तान के साथ इल्हाक हुआ। क्या ये रेफरेंडम का तरीकाकार कश्मीर में नहीं अपनाया जा सकता था? क्या कश्मीर में मुस्लिम आबादी अक्सरियत में नहीं है? क्या कश्मीरियों पर जुल्मो सितम इंडिया नहीं कर रहा? 1947 से लेकर 1947 की पार्टीशन से लेकर अब तक कश्मीरियों को यरगमाल बना के रखा हुआ है इंडिया ने और उन पर जुल्मो सितम के पहाड़ तोड़े जा रहे हैं। क्या वहां पर रेफरेंडम नहीं करवाया जा सकता था? क्या दुनिया अंधी हो चुकी है? दुनिया को नजर कश्मीरियों पर जुल्म जो हो रहा है वो नजर नहीं आ रहा? ये सवाल मैं नाजरीन पर छोड़ता हूं। मेरी आज की वीडियो कैसी लगी? इस तरह की और वीडियोस मैं बनाऊंगा। कमेंट्स कीजिएगा, फीडबैक दीजिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।